वालेकुम साहब। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। वालेकुम साहब, खैरियत है? मैं ठीक हूँ अल्लाह ताला अल्हम्दुलिल्लाह। आपको शिफा कामिल अता फरमाए, आमीन आफियत रखे। शेख आमीन साहब, मैं 2 साल में 4-5 दफे ख्वाब देख चुका हूँ, एक ही जैसा ओके कि कुत्ता ने मेरे ऊपर हमला किया और मैं बच गया। बाद में मैंने देखा कि हल्का से खरोच बाकी रह गई, या उसके दांत की या पंजे की। बाद में देखता हूँ मैं, बोला ये बच तो गया मैं, इन हल्की सी खरोच, हल्की सी मामूली सी। ये 2 साल में 3-4 दफे देख चुका हूँ ये ख्वाब में। जज़ाकल्लाह खैर, अल्लाह तिका आफिया। आमीन या रब्बल आलमीन। दोस्तों, भाइयों और बहनों, आप देख रहे हैं नू टीवी जद्दा और मैं हूं आपका दोस्त, आपका होस्ट मोहम्मद आकिल, जद्दा से, ममलकत सऊदी अरब। 35 सेकंड में अपने ख्वाब को बयान कर दिया है खूबसूरती से। ऐसे ही होना चाहिए। इख्तिसार से अगर आप ख्वाब या सवाल हमें भेजेंगे तो हम जल्द अज जल्द आपके सवालों के जवाबात और ख्वाबों की ताबीर लेकर हाज़िर हो जाएंगे। एज़ यूजुअल मैंने इस ख्वाब को भेजा अमेरिका रोमाना के पास। इससे पहले कि आपको उनकी आवाज़ सुनवाऊं, अमेरिका वालों के बारे में, चूँकि आजकल अमेरिका में आग लगी हुई है और शहरों और शहरियों को बहुत ज़्यादा वहाँ पर मुतासिर हुए हैं। हिंदुस्तान और पाकिस्तान में, बल्कि पूरी दुनिया में एक ऐसा तबका है जो कि अमेरिका को दुश्मन समझता है। हालांकि उन्हें ये इस बात का शायद इल्म नहीं है कि जिन शहरों में आग लगी है वहाँ बड़ी तादाद मुसलमानों की भी रहती है, बड़ी तादाद मासूम शख्सियात की भी रहती है। तो ऐसी हालत में लोगों का ये समझना कि अगर सऊदी अरब में कोई इस तरह का हादसा पेश आ जाए तो वो कुर्ब क़यामत की निशानियां हैं, ये तो क़यामत आने वाली है, और ये प्रचार करना सोशल मीडिया पर शुरू कर देते हैं। इसी तरीके से अगर हिंदुस्तान में आया है तो ये अज़ाब इलाही है, पाकिस्तान में आया है तो ये न जाने किस नाम से वो लोग दे देते हैं, और फिर अमेरिका में आया है तो अमेरिका को तो भस्म ही हो जाना चाहिए, ये उनका मौक़िफ़ होता है। ये दुरुस्त मौक़िफ़ नहीं है, ये मुसलमान की सोच नहीं होनी चाहिए। देखिए, अल्लाह ताला ने ये जो हादसात होते हैं इसमें हमारे लिए इबरत है। हमें सोच और समझ कर ही अपनी ज़ुबान को खोलना चाहिए। ये किसके लिए आजमाइश है, किसके लिए इम्तिहान है, किसके लिए क़यामत की निशानी है, या किसी के लिए हो सकता है ये अज़ाब इलाही हो। हमारा आपका इस बारे में सिर्फ हवाई घोड़े दौड़ाने से सिवाय गुमराही के, शर के और कुछ नहीं फैलता। तो आप और हमारा काम ये होना चाहिए कि हम दुआ करें कि जहाँ पर भी इस तरह के हादसात पेश आए हैं, अल्लाह रब्बुल आलमीन इन मासूमों की, देखिए जिस शख्स ने अपनी उम्र भर की कमाई वो कमाता रहा और घर बनाया उसने, इससे क़तई नज़र के वो मुसलमान है या गैर मुस्लिम है, अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ही उसको पैसा दिया है ना। अब वो घर अगर बर्बाद हो गया है, घर तबाह हो गया है, तो उसकी पूरी कमाई, पूरी उम्र की कमाई ज़ाया हो गई है। तो हमें उसकी मदद करनी चाहिए, उसके लिए दुआ करनी चाहिए, अल्लाह रब्बुल आलमीन बेहतर से बेहतर हालात बदल दे, और इन शहरियों को भी, चाहे वो अमेरिका में हों या कहीं और हों, दुश्मनी आपकी न तो वहाँ के बाशिंदों से है। ये एक ऐसा तबका होता है जो कि अपने जहन में लेकर घूमता है कि जनाब ये हमारे सारे के सारे दुश्मन हैं। हालांकि ऐसा नहीं है। वहाँ पर भी बहुत सारे, हिंदुस्तान में बहुत से लोग मुसलमान हैं, वहाँ की तादाद पाकिस्तान के मुसलमानों से ज़्यादा है जो हिंदुस्तान में रहते हैं। इसी तरीके से अमेरिका में भी बहुत सारे लोग हैं जो कि अमन और सलामती से अपनी ज़िंदगी गुजार रहे हैं। उनके बच्चे, बच्चों के बच्चे, आने वाली नस्लें वहीं पर जन्म लेकर वहीं पर परवान चढ़ रही हैं, दीन की खिदमत भी कर रही हैं, दीन पर अमल भी कर रही हैं, मुसलमान भी हैं, अपना तशख़्ख़ुस भी उन्होंने कायम किया हुआ है। और आप लेकर बैठे हुए हैं कि जनाब अमेरिका में ये तो अज़ाब इलाही आ गया है। भाई, आपको कैसे पता चला कि ये अज़ाब इलाही है? ये
موقف آپ اگر اس موقف کو لے کر بیٹھے ہوئے ہیں کہ امریکہ میں جو آگ لگی ہے، امریکہ سے بہت ساری ایسی خدمات ہیں ان کی جو کہ آپ اب یہ جو ہم کمیونیکیشن کا یہ امریکہ کے تھرو ہی آپ تک پہنچ رہا ہے، تو ان کے لیے دعا کیجئے، اور خواب کی تعبیر بھی اللہ کے فضل و کرم سے امریکہ سے ہی آپ کے پاس آ رہی ہے۔ چلیے میں آپ کو لے کر چلتا ہوں امریکہ۔ رومانہ نے یہ آپ کے خواب کی تعبیر کیا بیان کی ہے؟ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام اللہ سبحانہ تعالیٰ خواب کی خیر، برکت و خوشیوں سے نوازے، آمین یا رب اللہم العالمین۔ آمین۔ دیکھیں، خواب میں دیکھا گیا جانور معاشرے میں اپنی وفاداری کے لیے مشہور ہے۔ ممکن ہے خواب کسی ایسی شخصیت کی طرف اشارہ ہو جو سائل سے مخلص ہو، لیکن بعض اوقات وقتی تکرار یا اختلافات کی وجہ سے شخصیت ایسے الفاظ بول دیتے ہوں یا بول دیتی ہوں جو سائل کے لیے وقتی افسوس اور دکھ کا سبب بن جاتا ہو۔ لیکن چونکہ خواب سے محسوس ہو رہا ہے کہ سائل ایک اچھے انسان ہے، لہٰذا سائل سارے قصے کہانی کو بھلا کر آگے بڑھ جاتے ہوں۔ یوں سمجھ لیں زخم جل بڑھ جاتا ہو اور لفظوں کی معمولی خراش رہ جاتی ہو جو سائل کے لیے قابل برداشت ہوتی ہے، لہٰذا اطمینان رکھیں۔ خواب سے محسوس ہو رہا ہے کہ سائل ایک اچھے انسان ہے، لہٰذا ان کو چاہیے کہ اپنے دل کو مزید کشادہ کر کے زندگی کو پرسکون اور پر رونق رہنے دیں، بہت سکون ملتا جائے گا۔ صحیح بات ہے۔ خواب کے ایک اور معنی بھی ہو سکتے ہیں۔ خواب سے محسوس ہو رہا ہے کہ سائل کے قریبی چند سالوں میں صحت اور مال کے حوالے سے پریشانیوں والے معاملات گزرتے رہے ہیں، لیکن یہ بعض اوقات معمولی خسارہ اٹھا کر بڑے نقصان سے بچ گئے ہوں، لیکن کچھ صحت اور مال کی بہتری اور ادائیگی ابھی بھی باقی رہتی ہو۔ یہ ان کو چاہیے کہ اس طرف توجہ دیں اور نماز کی پابندی کرنے کے ساتھ استغفار میں بھی اضافہ کریں اور صبح و شام کے اذکار باقاعدگی سے کرتے رہا کریں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ بہت خیر سے نوازے، آمین یا رب العالمین۔ خواب اچھا ہے، اللہ سبحانہ تعالیٰ خواب کی خیر و برکت سے ان کو مالا مال کرے، آمین یا رب العالمین، واللہ اعلم۔ بہت شکریہ رومانہ آپ کا۔ اللہ تعالیٰ آپ کو اجر عظیم سے نوازے اور ہر طرح کی آزمائشوں، مصیبتوں اور تکالیف سے آپ کو، آپ کے پیاروں کو، رشتہ داروں کو، بلکہ پورے امریکہ کو، پوری دنیا کو اللہ رب العالمین محفوظ اور امن عطا فرمائے۔ دیکھیے یہ دنیا بہت خوبصورت ہے، اور اس دنیا کی خوبصورتی آپ اسی وقت جان سکیں گے جب آپ اس دنیا کو بہتر دنیا بنانے کی کوشش کریں گے۔ دلوں میں بغض اور حسد لے کر کسی کا کبھی بھلا نہیں ہوا ہے۔ آئیں ہم سب مل کر اس دنیا کو بہتر دنیا، خوبصورت دنیا، امن سے لبریز دنیا، ہر انسان کا حق ادا کرنے والی دنیا بنائیں۔ ہمارا کیا ہوتا ہے کہ ہم اپنے حقوق کو تو سمجھتے ہیں کہ ہمیں حقوق ملنے چاہیے، دوسرے کے حقوق جائے بھاڑ میں، دوسرا تو باشندہ ہے ہی نہیں ہے، دوسرا تو کسی ملک کا یا کسی مذہب کا یا وہ اس روئے زمین پر بس کوڑا کرکٹ ہے، ایسا نہیں ہے۔ اللہ تعالیٰ نے جس طریقے سے آپ کو پیدا کیا ہے اسی طریقے سے اس کو بھی پیدا کیا ہے۔ بہت سارے حقوق آپ کے سملر اللہ رب العالمین بارش برساتا ہے، وہ نہ امریکہ دیکھتا ہے اور نہ ہی، بلکہ آپ اگر اندازہ کریں تو خوشحالی ہمارے ملکوں سے زیادہ وہاں پر پائی جاتی ہے۔ تو اللہ تعالیٰ نظر بد سے بچائے، اور جو لوگ حاسد ہیں، جو دشمن ہیں اسلام کے، اللہ تعالیٰ ان کی شر سے ہمیں محفوظ فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔